अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान। जो आज डिस्कस करेंगे पाकिस्तानी तारीख के सबसे बड़े मेडिकल कॉम्प्लेक्स को, जो कि इस्लामाबाद में बनने जा रहा है और इसकी तामीर पर 212 अरब रुपए खर्च किए जाएंगे। याद रहे, इस्लामाबाद में 40 सालों बाद नया हॉस्पिटल कंस्ट्रक्ट होने जा रहा है, कोई फुल फ्लेज हॉस्पिटल। आज की वीडियो में आप जान पाएंगे कि इस अस्पताल में कितने हजार बेड्स होंगे, कितने टावर होंगे, होटल, शॉपिंग मॉल, गेमिंग एरिया, रेस्टोरेंट समेत, और कौन कौन सी सहूलियात जो नॉर्मली हमारे हॉस्पिटल्स में नहीं होती वो इस अस्पताल में होगी। ये अस्पताल बेड्स के हिसाब से सबसे बड़ा अस्पताल नहीं होगा। आज की वीडियो में हम आपको आगे जाके बताएंगे कि हमारे यहाँ बेड्स के हिसाब से सबसे बड़ा अस्पताल कौन सा है और वो सालाना कितने लाख मरीजों को सहूलियात दे रहा है। यह है जनाब मेडिकल कॉम्प्लेक्स एंड रिसर्च सेंटर, जो कि इस्लामाबाद के H16 सेक्टर में 600 कनाल रकबे के ऊपर तामीर किया जाना है। इस मेडिकल कॉम्प्लेक्स का संग बुनियाद गुज़िश्ता साल नवंबर में रख दिया गया था। अब इस मेडिकल कॉम्प्लेक्स के अंदर मजमूई तौर पर 1200 बेड्स, 1200 बेड्स होंगे। 212 अरब रुपए इस पर लागत आएगी। लागत के हिसाब से पाकिस्तानी तारीख का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है। इतने पैसों से आज तक कोई अस्पताल नहीं बनाया गया। अब इसमें 12-12 फ्लोर्स के 3 टावर्स होंगे, तो उनमें ये तमाम अस्पताल तकसीम होगा। इसके साथ साथ यहाँ पर होटल्स होंगे, शॉपिंग मॉल बनेंगे, गेमिंग एरिया बनेगा, रेस्टोरेंट्स बनेंगे, और इनका मकसद मरीजों को आसाइश देने से ज़्यादा रेवेन्यू जनरेशन है, ताकि लोग आके इन जगहों पर शॉपिंग करें। इनसे जो आमदन हो वो इस अस्पताल को चलाने के अंदर कारआमद साबित हो। फिर ये सिर्फ एक हॉस्पिटल नहीं होगा, इस हॉस्पिटल के साथ एक नर्सिंग यूनिवर्सिटी होगी, जहां पर नर्सिस की ट्रेनिंग मुमकिन हो सकेगी, और नर्सिस किसी भी हेल्थ सिस्टम में रीढ़ की हड्डी का दर्जा रखती हैं। जब आप अस्पताल दाखिल होते हैं तो आपका सबसे ज़्यादा इंटरेक्शन नर्सिस से होता है। डॉक्टर्स तो राउंड के लिए आते हैं, किसी मुश्किल में आते हैं, आपको चेक करके चले जाते हैं। नर्सिस वो होती हैं जो आपके ऊपर मुसलसल निगरानी रखती हैं। तो नर्सिंग का शोबा बहुत ज़रूरी है। फिर मेडिकल कॉलेज होगा, ताकि नए नौजवानों को यहाँ पर MBBS और BDS वगैरह की डिग्रीज कराई जा सकें। अब पाकिस्तान में सालाना 32,890 लड़के लड़कियां डॉक्टर्स बनते हैं, MBBS कंप्लीट करते हैं। अब पाकिस्तान में ज़रूरत से ज़्यादा डॉक्टर्स हो गए हैं। वो इस तरह कि हमारे पास उतने अस्पताल नहीं जितने डॉक्टर्स हो गए हैं। आबादी के लिहाज से डॉक्टर्स की तादाद अभी भी कम है, लेकिन अस्पतालों की तादाद इतनी कम है कि इतने डॉक्टर खपाए नहीं जा सकते। तो 40% डॉक्टर्स, यानी 32,890 में से 13,000 डॉक्टर्स तो मुल्क से बाहर चले जाते हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये वफाकी हुकूमत के अपने दादा शुमार हैं। तो ये जो डॉक्टर जिन पर हम लोग करोड़ों रुपए फीकस खर्च करते हैं, वो हमसे तालीम हासिल करते हैं और फिर बरूनी मुल्क चले जाते हैं। इनको ब्रेन ड्रेन कहते हैं। ब्रेन ड्रेन वो नहीं है कि कोई शख्स अनपढ़ था, उसके पास कोई स्किल नहीं थी, वो मुल्क से बाहर चला गया, उसको जाना चाहिए था, उसके यहाँ पे ऐसा काम ही कोई नहीं था। लेकिन एक शख्स जिसके ऊपर रियासत ने करोड़ों रुपए लगाए हैं, वो डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, वो फार्मासिस्ट हो, वो किसी डिग्री का भी हो, उससे यहाँ पर काम लेना चाहिए। अब इस्लामाबाद 25 लाख से ज़्यादा आबादी का शहर है। पाकिस्तान का 9वां बड़ा शहर है इस्लामाबाद अब, और हाल ये है कि दारुल हुकूमत होते हुए 40 सालों बाद यहाँ पर नया अस्पताल बन रहा है। लास्ट अस्पताल 1985 में पिम्स बना था, उसके बाद कोई फुल फ्लेज हॉस्पिटल नहीं बना। मुख्तलिफ औकात में एक्सपेंशन होती रही। इमरान खान के दौर में क्लेम किया गया कि 2022 में 300 बेड्स का हॉस्पिटल ऐड किया जाएगा। उसका इब्तदाई तौर पर आगाज़ भी हुआ, लेकिन वो पिम्स का एमरजेंसी और ट्रॉमा का ब्लॉक था, कोई नया हॉस्पिटल नहीं था। तो ये अस्पताल बिल्कुल नया होगा, जिसमें तमाम की तमाम नई फैसिलिटीज़ अवेलेबल होंगी। और अगर इसका हम कवर्ड एरिया डिस्कस करें तो इसका कवर्ड एरिया तकरीबन 64,31,661 मुरब्बा फुट होगा। इतना बड़ा इसका कवर्ड एरिया होगा। अब पाकिस्तान के अंदर हम लोग हेल्थ पर खर्च कितना करते हैं? हम लोग औसतन हेल्थ पर अपनी पूरी GDP का सिर्फ 1% खर्च करते हैं, जबकि करना कितना चाहिए? 4%।
تو جب ہم ہیلتھ پر خرچ کم کرتے ہیں تو ہمارے ہیلتھ کے مسائل بھی بہت زیادہ ہیں. لوگوں کی زندگیاں تھوڑی ہیں ہمارے ہاں. لوگ وقت سے پہلے ریٹائر ہو جاتے ہیں, ان سے کام نہیں ہوتا, وہ ناکارہ ہو جاتے ہیں, وہ ہیلدی لائف نہیں گزار سکتے, وقت سے پہلے میڈیکیشن پہ چلے جاتے ہیں, اپنے خاندانوں کے لیے اپنے لیے برڈن بن جاتے ہیں. تو یہ مسائل ہیں ہمارے یہاں. پچھلے 5 سالوں کے دوران ہم نے سال 2021-22 کے فائنینشیل ایئر میں ہیلتھ پر 1.4% خرچ کیا تھا جی ڈی پی کا. وہ سال تھا جب خیبر پختونخوا, پنجاب, ساتھ ساتھ گلگت بلتستان, اسلام آباد کے اندر ہیلتھ کارڈ شروع ہوا تھا. پوری پنجاب کی کوئی 12 کروڑ آبادی کو ہیلتھ انشورنس ملی تھی. تو اسپینڈنگ حکومت نے کی کوئی 350-350 ارب روپے کا وہ ایک ایگریمنٹ سائن ہوا تھا. خیبر پختونخوا کے اندر جو ہیلتھ کارڈ تھا وہ تھا. تو ان تمام چیزوں کی وجہ سے اس سال ہماری ہیلتھ سیکٹر میں اسپینڈنگ بڑی تھی, لیکن ابھی بھی آئیڈیل نہیں تھی. آئیڈیل 4% کہا جاتا ہے, اور جو ملک اچھے ہیں وہ تو ہیلتھ پر 6% تک انویسٹ کرتے ہیں. اب آپ کو بتائیں کہ پاکستان کے اندر سب سے بڑا بیڈز کے حساب سے اسپتال کون سا ہے, تو وہ ہے میو ہاسپٹل لاہور, جس میں 2700 بیڈز ہیں. اس سے بڑا پاکستان میں بیڈز کے حساب سے کوئی ہاسپٹل نہیں ہے. ہاں, آپ کا بہت بڑا ہاسپٹل ہے جو کہ کراچی کا سول ہاسپٹل ہے, اس کے اندر بھی کوئی 2200 کے قریب بیڈز ہیں. کراچی کا جو جے پی ایم سی ہاسپٹل ہے, جناب پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر ہے, وہاں پر کوئی 1600-1700 بیڈز کے قریب بیڈز ہیں. میو ہاسپٹل لاہور 2700 بیڈز ہیں, اور ہر سال تقریباً 12 لاکھ لوگوں کو یہاں پر ہیلتھ کی سہولیات دی جاتی ہیں. ایک چھوٹا سا شہر ہے, اگر آپ کبھی میو ہاسپٹل میں جائیں, لاکھوں کی تعداد میں غریب لوگوں کو یہیں سے شفا ملتی ہے. ہاں, کوئی آئیڈیل سچویشن نہیں ہے, لیکن پھر بھی نہ ہونے سے تو بہت بہتر آپشن ہے نا. اب یہ جو جناب میڈیکل کمپلیکس اسلام آباد میں بن رہا ہے, یہ صرف اسلام آباد کے شہریوں کے لیے نہیں ہوگا, بلکہ اسلام آباد کے ساتھ خیبر پختونخوا, آزاد کشمیر, گلگت بلتستان اور پنجاب کی وہ اضلاع مثلا راولپنڈی وغیرہ ہے, گجر خان وغیرہ ہے, یہ سارے کے سارے اس اسپیشلٹی سے فائدہ اٹھائیں گے. کیوں؟ اس میں اسٹیٹ آف دی آرٹ ایکوپمنٹ ہوگا, ہائیلی کوالیفائڈ ڈاکٹرز یہاں آنا پسند کریں گے, کیونکہ اسلام آباد شہر ہے, جو چھوٹے اضلاع ہیں وہاں پر ہمارے ہائیلی کوالیفائڈ ڈاکٹرز نہیں جاتے, وہ مسائل ہوتے ہیں. تو امید ہے کہ یہ شروع ہوگا اور انشاءاللہ 3 سال کے عرصے میں یہ مکمل بھی ہوگا. مجھے اس کی قیمت پہ ضرور اعتراض ہے. 212 ارب روپیہ ایک بہت بڑا بجٹ ہے. پنجاب حکومت ایک کینسر ہاسپٹل بنا رہی ہے 915 بیڈز کا, اور اس پر ان کا کلیم یہ ہے کہ 56 ارب روپے لاگت آ رہی ہے. تو اگر یہ 1800 بیڈز کا ہوتا تو اس پر کوئی 110 ارب روپے لاگت آنی تھی. اور کینسر کی جو مشینری ہے وہ بہت مہنگی ہوتی ہے, آپ سمجھ سکتے ہیں. اس کے لیے جو ریڈیشن کی مشینیں منگوائی جاتی ہیں اور باقی چیزیں. لیکن پھر بھی ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ سرکاری سطح کے اوپر جب پروڈکٹس ڈیزائن ہوتے ہیں تو ان کی کاسٹنگ بہت زیادہ کی جاتی ہے. اس میں اوبیسلی کرپشن کا عنصر سب سے بڑا عنصر ہے. ابھی میں گزشتہ دنوں جو سابق گورنر پنجاب تھے چودھری سرور, ان کا ایک انٹرویو سن رہا تھا. وہ بتا رہے تھے کہ جو واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ, یعنی کہ صاف پینے کا پانی فلٹریشن پلانٹ, ان کی این جی او 20 لاکھ روپے میں لگاتی ہے, اسی طرح کا اتنی مقدار والا اسے معیار کا جو واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ حکومت پنجاب لگاتی ہے وہ 1.5 سے 2 کروڑ روپے کا ہوتا ہے. یعنی کہ 8 سے 10 گنا قیمت سرکاری سیٹ اپ میں جا کے بڑھ جاتی ہے. ہمیں ان چیزوں پہ دھیان دینا ہوگا. ہمارے پاس وسائل تھوڑے ہیں, مسائل بہت زیادہ ہیں. اگر ہم کسی طریقے سے اپنے پروڈکٹس کی کاسٹ کو کم کرنے میں کامیاب ہو جائیں, کو ایسے طریقے ہم لے آئیں کہ رشوتوں کے بازار کم ہوں, یقین کیجیے ہم اس تھوڑے سے محدود بجٹ سے ہی بہت زیادہ کام کر سکتے ہیں. ناظرین, یہ تھا آج کا ایپیسوڈ. ہم امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنی سجیشنز, اپنی آراء سے ہمیں آگاہ رکھا کریں. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.